पसलियां टूटी बीबी की, मगर बीबी को वो तकलीफ नहीं हुई। बीबी पे जलता हुआ दरवाजा गिराया, मगर सैयदा को वो तकलीफ नहीं हुई जो इस बात पर हुई। सुनेंगे वो कौन सी बात? जब लौटी है ना दरबार से, मौला दौड़ते हुए आगे बढ़े, सहारा देकर फरमाया, फातिमा बताओ तुम पे क्या गुजरी है? अजरुकम अल्लाह। जिन्हें रोना आ रहा है अपनी आवाज़ों को आज़ाद करेंगे। जब आप बुलंद आवाज़ से रोते हैं ना तो अहले बैत दुआ देते हैं। मेरे मौला ने सवाल किया, फातिमा बताओ क्या गुजरी? फरमाया, अली अफसोस इस बात का नहीं है कि मैं दरबार गई। सुने सुने जो रोने आए हैं, अली अफसोस इस बात का नहीं है कि मैं दरबार गई, अफसोस तो इस बात का है मुझे खड़ा रखा गया। अली मुझे खड़ा रखा गया। फिर फरमाती हैं, अली अफसोस इस बात का भी नहीं है कि मैं खड़ी रही, अफसोस इस बात का है कोई मेरे लिए खड़ा नहीं हुआ। जिसके लिए नबी खड़े हो जाते थे, वो बीवी फरमा रही है, अफसोस इस बात का नहीं है कि मुझे खड़ा रखा गया, अफसोस इस बात का है कोई मेरे लिए खड़ा नहीं हुआ। अब इसके बाद वाला जुमला देखिए बीवी का क्या है। बीवी फरमाती है, अफसोस इस बात का भी नहीं है, अफसोस तो इस बात का है मुझे झुटलाया गया। मैं कहती रही, माँ अकूलो कौलल गलत, मैं फातिमा गलत नहीं बोलती। अल्लाहु अकबर। अजरुकम अल्लाह। जो मुबाहिले में झूठों पे लानत करने गई हो, जो 5 सच्चे अल्लाह ने दिखा दिए हो, उन्हें कहा जा रहा है कि दलील लेकर आओ, उन्हें कहा जा रहा है कि तुम गवाहियां लेकर आओ। अजरुकम अल्लाह, अजरुकम अल्लाह। आपकी आवाजें बुलंद हैं, मुझे दूसरी मंजिल लेने दीजिए। अज़ादारो अज़ादारो, बीबी को नबी ने फदक लिख कर दिया था। मीरास की बात तो बाद में होगी, ये सरकार ने बीबी को हिबा किया था, बख्शा था, दिया था। और फिर कहने लगे कोई गवाह है? तो ज़हरा ने फरमाया मेरे हसनैन। कहने लगे माँ के हक में बच्चों की गवाही कबूल नहीं है। एक एक जुमला मेरी बीबी के लिए तकलीफ दे। बीबी ने फरमाया उम्मे ऐमन, फरमाया कनीज की गवाही कबूल नहीं होगी। कहने लगे कनीज की गवाही कबूल नहीं होगी। बीबी ने अपनी चादर से बाबा की तहरीर दे दी, चादर से निकाल के तहरीर दे दी, मेरे बाबा ने मुझे लिख के दिया। तो एक शख्स ने उस तहरीर को पढ़ा तो कातिब को आवाज़ देकर कहा कि फातिमा के पास तहरीर है, फातिमा को लिख के दे दो ये फातिमा का है। तो दूसरा शख्स खड़ा हुआ, उसने बीबी के हाथ से तहरीर छीनी। अभी आपके हाथ में मोबाइल है, आपके हाथ में रुमाल है, मैं आपसे कहूँ मुझे अपना रुमाल दे दीजिए, आप फौरन दे देंगे? और अगर मैं आगे बढ़ के छीनूं, चाहे बच्चा भी हो, उसे तकलीफ होगी कि मौलाना ने मेरे हाथ से चीज छीन ली। जनाबे ज़हरा से तहरीर छीनी गई और यहीं तक बात नहीं रुकी, उसे फाड़ा गया और फाड़ने के बाद टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिया गया। मेरी बीबी जमीन पर बैठकर बाबा की तहरीर के टुकड़े उठाने लगी। सिंध का एक शहर है लाड़काना, वहाँ एक खतीब, एक आलिम दीन थे। वो जब ये मसाइब पढ़ते थे ना कि बीबी के हाथ से तहरीर छीन कर फाड़ी गई, तो वो अपनी जेब से कागज़ निकालते थे, टुकड़े टुकड़े करके मिंबर से नीचे फेंक देते थे। रोने वाले लोगों से कहते थे ऐसे ही बैठे रहो, फिर उतर के खुद चले जाते थे। टुकड़ों को बीन कर वापस आके कहते थे बताओ कितनी देर लगी? रोता हुआ मजमा कहता था चंद लम्हे लगे हैं। तो वो कहते थे जिन्हें तुम चंद लम्हे कह रहे हो, फातिमा बूढ़ ही हो गई थी। अजरुकम अल्लाह, अजरुकम अल्लाह। डॉक्टर ताहिरुल कादरी कह रहे हैं कि शिया उलमा झूठ बोलते हैं, शिया जाकरीन झूठ बोलते हैं। शिया उलमा और जाकरीन मिंबर पे बैठ के झूठी रिवायतें सुनाते हैं, लोगों को रुलाते हैं। कोई बीबी पे जुल्म नहीं हुआ। हमने 40 सुन्नी आलिमों की किताबें खोल खोल के दिखाई। सोशल मीडिया पर 32 मिनट का क्लिप हमारा मौजूद है।
جا کے سرچ کر لیجئے، ان بچوں کو نظر آ جائے گا۔ 40 کتابیں کھول کھول کے دکھائیں، یہ آپ کی کتابیں ہماری نہیں ہیں، یہ آپ کی کتابیں ہماری نہیں ہیں۔ 40 علماء اہل سنت معتبر بزرگ علماء کی کتابیں، اس کو اسکین کر کے چھاپ بھی دیا ہم نے کتاب کی شکل میں۔ اب تک 20 لوگ شیعہ ہو چکے ہیں اس کتاب کی وجہ سے۔ وہ اپنے عالم کے پاس لے کر جاتے ہیں، یہ 40 کتابیں ہماری ہیں یا نہیں؟ وہ کہتے ہیں کسی شیعہ نے دی ہیں، نکل جاؤ یہاں سے۔ وہ کہتے ہیں دلیل دیجئے مولانا، نکالنے سے میں یہاں رہوں گا نہیں۔ جب آپ مجھے نکالیں گے نا اپنی بیٹھک سے، اپنے مدرسے سے، تو میں پھر کہیں اور جاؤں گا۔ یا تو جواب دیجئے ان 40 کتابوں کا۔ مجھے 1 سال گزر گیا ہے، انہی ایام میں پچھلے سال ہم نے وہ دلائل دیے تھے، اب تک کوئی جواب نہیں دے پایا۔ جواب دو ہمیں کہ تمہاری کتابیں نہیں ہیں تو کس کی کتابیں ہیں؟ 2 روایتیں سنا دوں اس میں سے؟ ایسی ایسی روایتیں اس میں علماء اہل سنت نے لکھی ہیں کہ جو شیعہ کتابوں میں بھی نہیں ہیں۔ میں 2 روایتیں سناؤں گا، میرے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، اللہ کرے بیان کر جاؤں۔ ایک کتاب میں تو یہ لکھا ہے کہ اِنَّا قَدْ رَفَضَ فُلَانٌ، وہاں نام لکھا ہے، میں نام نہیں لے رہا، اِنَّا قَدْ رَفَضَ فُلَانٌ بَطْنَ فاطمہ حَتَّى اِسْقَطَتْ مُحْسِنَا، فلاں نے سیدہ پہ لات ماری۔ محسنہ، جس کی وجہ سے محسن شہید ہو گیا۔ ایک اور آپ بہت رو لیے، مجلس کو یہاں ختم کر دینا چاہیے۔ اللہ آپ کی آوازوں پر رحمت نازل فرمائے، سیدہ محشر میں شفاعت کریں۔ ایک روایت اور سن لیجئے، ایک سنی عالم دین جناب علامہ الجوینی فرائض السمتین میں عجیب روایت لکھ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں 5 سال کی زہرا نبی کے سامنے سے گزری، کم سن بی بی نبی کے سامنے سے گزری، نبی نے زہرا کو دیکھا، رونا شروع ہو گئے۔ ایک زوجہ پیغمبر نے آواز دے کر کہا، یا رسول اللہ آپ فاطمہ کو دیکھ کے رو کیوں رہے ہیں؟ تو فرمایا، ہی نما ذکرت، جب میں فاطمہ پہ غور کرتا ہوں تو مجھے یاد آتا ہے میرے بعد اس پہ کیا گزرے گی، سوچتا ہوں کہ میرے بعد کیا ہوگا میری بچی کے ساتھ، جس کی ایسی بچی ہو جس کے لیے نبی کھڑے ہو جاتے ہوں، جس کے ہاتھوں کا بوسہ لیتے ہوں، جسے اپنی جگہ بٹھاتے ہوں، اس بچی کے ساتھ کیا کیا؟ فرمایا جب میں زہرا کو دیکھتا ہوں میرے ذہن میں آتا ہے میرے بعد میری بچی کے ساتھ کیا ہوگا۔ قد دخل الذل بیتہا، اس کے گھر میں ایک مصیبت داخل ہوگی، انتہکت حرمتہا، جو اس کی حرمت کو پامال کرے گی، ومنعت ارثہا، جو اس کو ارث اور میراث سے محروم کرے گی۔ سنیں گے بات کا جملہ، وَإِسْقَطَتْ جَنِينُهَا وَكَسُرَتْ جَنْبَيْهَا، اس کی پسلیوں کو توڑیں گے۔ یہ نبی کے جملے ہیں سنی کتابوں میں، اس کی پسلیوں کو توڑیں گے، اس کے بچے کو ماریں گے، یہ پکارے گی یا محمد بابا مجھے بچاؤ، میری بچی مجھے پکارے گی۔ کوئی میری بچی کی مدد نہیں کرے۔ الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین۔ یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، رونے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما، مرحوم و مغفور کے درجات کو بلند فرما، ہم سب کی عاقبت بخیر فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، سیدہ کو ہم سے راضی فرما، سیدہ کے بچوں کو ہم سے راضی فرما، قبر میں مولا علی کی زیارت نصیب فرما، آخرت میں سیدہ کی شفاعت نصیب فرما، امام زمانہ کو راضی فرما۔ مزید سورہ فاتحہ ڈاکٹر سید اظہار حسین عابدی ابن اعجاز حسین اور ان کے گھر کے تمام مرحومین، حاضرین مجلس کے مرحومین، سید نثار علی زیدی اور متعلقین، رحم اللہ من قرأ الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔